इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। मैं कसम खाता हूं कि तुम्हारी इजाजत के बगैर अपने हाथ नीचे नहीं गिराऊंगा। उस्ताद की मुकम्मल खामोशी ने उसे उलझा कर रख दिया था। जो कुछ मैं पूछूं रुके बगैर बताते चले जाओ वरना मैं तुम्हें जहन्नुम वासिल कर दूंगा। मैं इन दोनों के हाथों उठाई हुई तजलील और हजीमत पर अंदर ही अंदर खोल रहा था और वही आग मेरी आवाज से बरस रही थी। मास्टर कौन है? हमें नहीं मालूम। उस्ताद के अंजाम से पूरी तरह बाखबर होने की वजह से उसने हकलाते हुए जमा का सीगा इस्तेमाल किया। हमारा और उसका राब्ता सिर्फ मोबाइल पर होता है। वो काम बताता है और रकम किसी न किसी तरह हम तक पहुंच जाती है। हम काम पूरा करके उसे फोन कर देते हैं। दरमियान में वो जरूरत महसूस करता है तो खुद हमें फोन करता रहता है। हमें बिला वजह उसे फोन करने की इजाजत नहीं है। रवि का क्या किस्सा है? तुमने उसे क्यों और कैसे मारा? मैंने कहर बार लहजे में पूछा। हमारी उससे कोई दुश्मनी नहीं थी। मेरे इस बराह रास्त सवाल पर वो सहमी हुई आवाज में बोला, आज 3 बजे मास्टर ने उस्ताद को फोन किया था। उसने बताया कि रवि क्लिफ्टन के एक अस्पताल में छुपा हुआ है, उसे वहां से निकाल कर मारना है। हम दोनों वहां गए। उस्ताद ने उसे अस्पताल से छुट्टी दिलाकर मेरे हवाले किया और मैंने उसे मारकर लाश पुराना गोली मार के एक मैदान में फेंक दी। तफसील बताओ, मैंने डपट कर कहा। रकम कितनी मिली? उस अस्पताल से कैसे निकाला? उसे तुमने क्यों मारा? तुम्हारा उस्ताद क्या कर रहा था? मैं सब बताता हूँ, सब कुछ बता दूंगा। वो कत्ल कराने के पूरे 1 लाख देता है। आज के दोनों कामों के लिए 2 पेटी माल 4 बजे उस्ताद के होटल पर पहुंच गया। आज रकम का गंदा और मैला लिफाफा एक फकीर ने उस्ताद को दिया था। मास्टर ने उस्ताद को बता दिया था कि रवि डरा सहमा हुआ है। वो मजहर खान के सिवा किसी को अपने करीब नहीं आने देगा। उस्ताद ने अस्पताल पहुंचकर उससे कहा कि उसे मजहर ने इस पैगाम के साथ भेजा है कि अस्पताल में रवि की जान को खतरा है। वो वहां से निकलकर उस्ताद के साथ चलते। रवि इस चाल में आ गया। उसने किसी का फोन नंबर मिलाने की कई कोशिशें की मगर कामयाब नहीं हुआ। फिर उसने अस्पताल से छुट्टी ले ली। मैं उस्ताद का ड्राइवर बना हुआ था। उस्ताद ने गाड़ी चलने के बाद रवि को क्लोरोफार्म सुंघा कर जबरदस्ती बेहोश किया और उसे मेरे हवाले करके गाड़ी से उतर गया। उसे अस्पताल वापस पहुंचकर उस आदमी का इंतजार करना था जो रवि की तलाश में अस्पताल आता। मास्टर ने उसे बता दिया था कि उसे मजहर की तलाश है। वो हाथ लग गया तो पेटी के अलावा इनाम भी मिलेगा। मैंने रवि को एक खाली और सुनसान मैदान में गिराकर उसके दिल में खंजर उतार दिया और अस्पताल लौट आया। उस्ताद ने रवि को वहां से निकाला था। वो पहचाने जाने के डर से बाहर मंडलाता रहा। मैं अंदर चला गया। अंधेरा होने के बाद मारुति घबराई हुई अस्पताल आई। हमें उससे कोई गर्ज नहीं थी। मैं उसके आसपास मंडलाता रहा। वो परेशान थी और रो रही थी। उसने शायद तुम्हें फोन किया। जब तुम आए तो वो तुम्हें मजहर कहकर तुमसे लिपट गई। मैंने ये खबर फौरन उस्ताद को पहुंचा दी। वो खुश हो गया कि वो इनाम का हकदार बन जाएगा। हम तुम्हारी घात में लगे रहे। तुम अस्पताल से निकले तो हमने तुम्हारा पीछा करना शुरू कर दिया और अब हम आमने सामने हैं। ये बात हर शक को शुबे से बाला हो चुकी थी कि पुरस्कार मास्टर मेजर बख्शी का कोई करीबी मोतमद या साथी हो सकता था। शयाम के जरिए ये राज बख्शी तक पहुंचा था कि मजहर, अजहर और रवि के दरमियान गहरे करीबी रवाबत हैं और वही इस नुक्ते से फायदा उठा सकता था। 1 लाख रुपए फी कत्ल का मतलब है कि तुम पहले भी मास्टर के खून रेजियां करते रहे हो। हाँ, उसके हल्क से बमुश्किल फंसी आवाज बरामद हुई। हम दोनों दोहरे कत्ल के एक मुकदमे में मातहत अदालत से बरी होकर 4 साल बाद जेल से बाहर आए थे। मास्टर के पास कुछ ऐसे सबूत थे जो पुलिस को मिल जाते तो बड़ी अदालत से हमें फांसी की सजा हो सकती थी। ये धमकी देकर मास्टर ने हमसे अपना पहला काम करवाया। इसके बाद हम इस दलदल में फंसते चले गए। तुमने आज तक ये जानने की कोशिश नहीं की कि मास्टर कौन है? मैंने पूछा। नहीं, उसने पहले दिन ही धमकी दी थी कि हमने उस तक पहुंचने की कोशिश की तो हमारी जिंदगियों के चिराग गुल कर देगा। हमारे हाथ साफ नहीं थे। वह हमें छोटे मोटे काम भी देता रहता था जिनसे दिन अच्छे गुजर रहे थे। हमने कभी इस बारे में नहीं सोचा। मैंने उस्ताद को कई मरतबा छेड़ा मगर वो ऐसी बातें करने से भी डरता था। हम आज भी मास्टर के गुलाम बने हुए हैं। मेरे लिए तुम्हें एक पेटी यानी 1 लाख रुपए मिल चुके थे। फिर तुम मुझे अपने साथ क्यों लेकर फिर रहे हो? तुमसे तुम्हारी असलियत उगलवानी थी। तुम्हारे साथियों के नाम और पते हासिल करने थे। मास्टर ने उस्ताद को ताकीद की थी कि मजहर हाथ आ जाए तो ये काम पूरा होने तक उसे जिंदा रखा जाए। शायद इसी इजाफी काम के लिए उसने इनाम का वादा किया था। तुम्हारे उस्ताद का असल नाम क्या है? मैंने एक फौरी ख्याल के तहत सवाल किया। जैकब गैंडा, उसने बताया। ये नाम पुराना हो गया, अब सब इसे उस्ताद के नाम से जानते हैं। मास्टर ने जैकब को मेरे बारे में कुछ न कुछ तो बताया होगा। इससे बात पुरुष करते करते मेरा गुस्सा खासा धीमा हो चुका था। बस ये बताया था कि तुम बहुत खतरनाक और खूनी आदमी हो। उस्ताद को क्या हुआ है?
میری بات کا جواب دیتے ہوئے اسے اچانک اپنے سینئر ساتھی کا خیال آ گیا. اسے اٹھا لو, وہ ماسٹر کے بارے میں تمہیں بہت کچھ بتا سکے گا. ماسٹر سے وہی بات کرتا تھا, کام کی باتیں مجھے بتاتا تھا اور باقی اپنے سینے میں محفوظ رکھتا تھا. استاد جیکب کبھی نہ اٹھنے کے لیے سویا ہوا ہے, اسے بھول جاؤ اور تم سے جو پوچھا جا رہا ہے اس کا جواب دو. اوہ, تو تم نے استاد کو مار دیا. میرے انکشاف نے اسے ڈرا دیا. ماسٹر نے یہی کہا تھا کہ تم بہت خطرناک ہو. تمہارے ماسٹر کی ایسی کی تیسی. میں نے چلا کر اسے جھڑک دیا. میں خطرناک اور خونی تھا, اس لیے مجھے وہ مروانا چاہتا تھا. روی کو مروانے کے لیے اس خبیث نے کیا عذر پیش کیا تھا؟ اسے کبھی بھی کوئی عذر پیش کرنے کی ضرورت نہیں تھی. ہمارے لیے کافی ہوتا تھا وہ کسی کو مروانا چاہتا ہے اور ہم اس کے لیے وہ کام پورا کرنے کے پابند ہو جاتے تھے. تمہارے بارے میں اس نے نہ جانے کیوں 2-3 باتیں بتا دی تھی. تمہیں بالکل نہیں معلوم کہ ماسٹر کہاں مل سکتا ہے؟ میں نے کھڑے کھڑے اپنا وزن ایک ٹانگ پر منتقل کر کے پوچھا. نہیں, اس نے سر ہلا دیا. اس بارے میں استاد کو بھی کچھ معلوم نہیں تھا. تم نے اسے مار کر ظلم کیا ہے. شٹ اپ. میں نے بڑھ کر پستول کی نال اس کے حلق پر ٹکا دی. قاتلوں اور مجرموں کی زبان سے ظلم کا لفظ اچھا نہیں لگتا. تم دونوں کو ہر قتل کے بدلے میں کئی بار مارا جانا چاہیے, لیکن مجھے افسوس ہے کہ ایسا کرنا ممکن نہیں ہے. ہم نے اپنی مرضی سے خون نہیں کیے. وہ جنبش کیے بغیر بولا. ماسٹر نے دھونس اور لالچ سے ہمیں مجبور کیا تھا. اب جھوٹ مت بولو. اس سے ملنے سے پہلے تمہارے ہاتھ 2 انسانوں کے خون سے لتھڑے ہوئے تھے. ماسٹر کا فون نمبر بتاؤ. وہ حلق پر ٹکی ہوئی پستول کی نال سے بہت زیادہ خوفزدہ تھا. میں نے نال الگ ہٹا لی. ماسٹر کا فون نمبر استاد کو معلوم تھا. ارجن کے انکشاف نے میرے بدن میں سنسنی کی لہر سی دوڑا دی. وہ اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہہ رہا تھا, میں تمہیں بتا چکا ہوں کہ اس سے استاد ہی بات کرتا تھا. میری کبھی بات نہیں ہوئی. اس کا فون نمبر استاد کو معلوم تھا اور اسے میں نے مار دیا ہے. تم یہی کہنا چاہتے ہو نا؟ میں نے اس کی ادھوری بات تلخی سے پوری کر دی. میں یہ نہیں کہہ رہا. اس نے جلدی سے اپنی صفائی پیش کی. تم استاد کو موبائل فون کی میموری پر تلاش کرو تو تمہیں ماسٹر کا فون نمبر مل جائے گا. مجھے یہ علم نہیں ہے کہ اس کا فون نمبر کیسے پہچانا جائے گا. میں بے ہوشی کی اداکاری کرتے ہوئے جیکب کی زبان سے یہ بات سن چکا تھا کہ وہ لوگ کراچی سے اتنا دور نکل آئے تھے کہ ان کے موبائل فون نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا. پھر بھی میں ارجن کے مقدر کا فیصلہ کرنے سے پہلے موبائل پر ماسٹر کا فون نمبر تلاش کرنے کی ایک کوشش کر سکتا تھا. ارجن کو اپنے پستول کی زد میں لیے میں پیچھے سرکنے لگا. اس دوران میں نے یہ دیکھ لیا تھا کہ ان دونوں کی سبز گاڑی اسی ویرانے میں موجود تھی. اپنا کام مکمل کر لینے کے بعد مجھے واپسی کی کوئی فکر نہیں رہی تھی. میں استاد جیکب کی لاش کے قریب پہنچا تو مجھے احساس ہوا کہ تاریکی کی وجہ سے اس کی جیب سے موبائل نکالنا آسان کام نہیں تھا. میں اس کی جیبیں ٹٹولنے کی کوشش کرتا تو کسی بھی لمحے ارجن کی طرف سے دھیان ہٹ سکتا تھا. بازی پلٹ جانے کے بعد میرے بجائے ارجن موت کے خوف میں مبتلا تھا. مجھے اپنی طرف سے غافل پا کر وہ میرے خلاف کوئی بھی قدم اٹھا سکتا تھا. میں جیکب کے نیچے چھپا ہوا اس کا چرمی ہولسٹر دیکھ چکا تھا. اپنا کام کرنے سے پہلے یہ یقین حاصل کرنا ضروری تھا کہ ارجن پوری طرح غیر مسلح تھا. ایسی حالت میں وہ میرے خلاف کوئی بھی کارروائی کرتا تو میں بے خوف ہو کر اس کا مقابلہ کر سکتا تھا. وقت دھیرے دھیرے گزرتا رہا. مجھے اندازہ تھا کہ گھر سے نکلے ہوئے مجھے بہت دیر ہو چکی تھی. میری واپسی میں تاخیر ہونے پر میرے ساتھی تشویش اور پریشانی میں مبتلا ہو گئے ہوں گے, مگر میں مجبور تھا. اپنے تحفظ کا پورا یقین کیے بغیر میں کسی عاجلانہ کارروائی کا خطرہ مول نہیں لے سکتا تھا. میں ارجن پر پستول تانے دوبارہ اس کی طرف بڑھا. مجھے اپنی طرف لوٹتا دیکھ کر وہ چیخنے لگا. فون میرے پاس نہیں, استاد کے قبضے میں رہتا ہے. آوارہ سانڈ کی طرح چیخنے کی ضرورت نہیں, میں نے درست لہجہ میں کہا. مجھے سکون اور خاموشی سے اپنا کام پورا کرنے دو. قریب جا کر میں نے سب سے پہلے اس کے ہولسٹر سے پستول نکالا جس میں پورا میگزین لوڈ تھا. پھر میں نے تیزی سے اس کی دوسری جیبیں بھی ٹٹول ڈالی. مجھے کھٹکے سے کھلنے والے ایک تیز دھار چاقو کے سوا مزید کوئی ایسی چیز نہیں مل سکی جو میرے لیے خطرناک ہوتی. اس کی طرف سے اپنا اطمینان کر لینے کے بعد میں دوبارہ استاد جیکب کی لاش کے پاس پہنچا. اندھیرے میں ٹٹولنے سے اندازہ ہوا کہ موبائل فون اس کی چست پتلون کی داہنی جیب میں پھنسا ہوا تھا. میں گھٹنوں کے بل زمین پر ٹک کر جیکب کی جیب سے موبائل فون نکال رہا تھا کہ وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا. ارجن نے میری توجہ دوسری طرف مبذول پا کر بہت پھرتی سے جگہ چھوڑی اور پلک جھپکتے میں میرے اوپر آ پڑا. اس کا حملہ میرے لیے غیر متوقع نہیں لیکن ناگہانی ضرور تھا. وہ میرے اوپر بس ایک لمحے کے لیے رکا. میں نے اپنے دھڑ کو ایک جھٹکا دے کر اسے دوسری طرف الٹ دیا. اس کوشش میں پستول میرے ہاتھ سے نکل کر جیکب کی لاش پر گر گیا. ارجن زمین چاٹ کر فوراً ہی میری طرف پلٹ پڑا. میں سرعت سے اپنے قدموں پر کھڑا ہو چکا تھا. اس کا صرف ایک گھونسا میرے شانے پر پڑا. میں نے پوری بے رحمی سے اس کے دونوں جبڑے سہلا دیے.
وہ آسانی سے ہار ماننے والوں میں سے نہیں تھا۔ میرے مقابلے پر جم گیا۔ وہ کھلا میدان تھا، ہم دونوں ایک دوسرے سے لڑتے رہے۔ وہ میری بے ہوشی سے پہلے بھی میرے ہاتھوں سے پٹ چکا تھا، مگر اس بار اس کے جسم میں نئی توانائی عود کر آئی تھی۔ ہم کبھی ایک دوسرے پر گھونسے برساتے اور کبھی آپس میں لپٹ جاتے۔ وہ مجھے تو کوئی قابل ذکر نقصان پہنچانے میں کامیاب نہیں ہوا، مگر اس کا زخمی چہرہ بری طرح بگڑ چکا تھا۔ پھر بھی اس پر تھکن کے آثار نظر نہیں آ رہے تھے، بس اس نے ہانپنا شروع کر دیا تھا۔ میری سانسوں کی رفتار بھی اعتدال سے پڑی ہوئی تھی۔ لڑتے لڑتے مجھے خیال آیا کہ اس کے ساتھ مکے بازی کا مقابلہ کر کے میں اپنا وقت برباد کر رہا تھا۔ میرے لیے اس کی کوئی افادیت نہیں تھی، مجھے ہر قیمت پر اسے ختم کرنا تھا۔ اس کام میں اول خان سے لی ہوئی انگوٹھی میری بہترین مددگار ثابت ہو سکتی تھی۔ میں نے مقابلے میں کوئی سستی دکھائے بغیر انگوٹھی کو ٹٹولا۔ انگلی میں پھنسی ہوئی انگوٹھی کا خطرناک نگینہ اس رخ پر تھا جدھر میں نے اسے گھمایا تھا۔ میں نے بس ذرا سی دیر انتظار کیا اور جوں ہی ارجن کا چہرہ میری زد میں آیا، میں نے مکے کی بجائے دائنے ہاتھ کا تھپڑ اس کے رخسار پر رسید کر دیا۔ اس کے فضا میں اٹھے ہوئے ہاتھ سلو موشن کے انداز میں میری طرف بڑھتے رہے، مگر میرے جسم تک پہنچنے سے پہلے بازوؤں پر جھول گئے۔ اس کا جسم حملہ آور ہونے کے انداز میں آگے کی سمت میں جھکا ہوا تھا۔ وہ کھڑے کھڑے تیورایا اور پھر منہ کے بل زمین پر گر گیا۔ میں اس کی طرف سے بے فکر ہو کر جیکب کی لاش کی طرف متوجہ ہو گیا۔ مجھے اس کی جیبوں میں پائی جانے والی دیگر اشیاء سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ اس کی پتلون کی جیب سے موبائل فون نکال کر میں نے اس ویرانے کے منظر کا الوداعی جائزہ لیا۔ اس بار ارجن کے چھوٹے بور کے پستول سے اس کی کھوپڑی پر فائر کر دیا۔ وہ گہری بے ہوشی کے عالم میں تھا، مگر سر میں گولی پوست ہوتے ہی اس کے جسم کو آخری زبردست جھٹکا لگا اور زندگی سے اس کا ہر رشتہ ٹوٹ گیا۔ اس تصادم کی وجہ سے مجھے اپنے پستول سے ہاتھ دھونے پڑے تھے، مگر اس کے بدلے میں 2 عدد پستول میرے ہاتھ آ چکے تھے۔ مجھے امید تھی کہ میری گاڑی کلفٹن کے علاقے ہی سے بازیاب ہو جائے گی، مگر اس میں موجود پستول کے ملنے کی توقع نہیں تھی۔ سبز کار کی چابی اگنیشن میں موجود تھی۔ سوئچ آن کر کے میں نے پارکنگ لائٹس جلائیں، ڈیش بورڈ پر روشن ہونے والے میٹروں کا جائزہ لیا۔ کار کی ہر چیز اطمینان بخش تھی، ٹنکی میں نصف سے زیادہ پیٹرول موجود تھا۔ میں نے کیبن لائٹ جلا کر اپنے لباس کا جائزہ لیا، پھر آئینے میں اپنی صورت دیکھی تو دل ہی دل میں مسکرا دیا۔ اس رات حاصل ہونے والی فتح مجھے خاصی مہنگی پڑی تھی۔ میرا لباس گرد آلود ہو رہا تھا، دشمنوں کے تھپڑوں کی برسات کی وجہ سے میرے دونوں رخسار متورم تھے، چہرے پر کئی خون آلود خراشیں اور نیل بھی نظر آ رہے تھے۔ اس حلیے میں کوئی بھی مجھے مشتبہ سمجھ کر روک سکتا تھا۔ میں نے نیچے اتر کر اپنے کپڑوں سے خشک گرد جھاڑی، داغ دھبے دور کی اور چہرے کو تھرماس کے ٹھنڈے پانی سے اچھی طرح صاف کرنے کے بعد وہاں سے چل دیا۔ گاڑی کے ڈیش بورڈ کے خانے میں وائٹ ہارس اسکاچ کے 2 پوائنٹ موجود تھے۔ ان میں ایک ان دونوں کے زیر استعمال رہا ہوگا، دوسرا ادھا سربا مہر تھا۔ میں راستے میں وہ دونوں بوتلیں باہر میدان میں پھینک دی۔ ہوا کے دوش پر وزنی گاڑیوں کے انجن کی ڈوبتی ابھرتی آوازوں سے ظاہر ہو رہا تھا کہ میں کسی شاہراہ کے قریب موجود تھا اور ان آوازوں کی مدد سے کچے ویرانے سے نکل سکتا تھا، لیکن ہر طرف پھیلے ہوئے گور اندھیرے اور ماحول کی لامتلاحی یکسانیت کی وجہ سے میں نے وہ خطرہ مول لینے سے گریز کیا۔ سبز کار کو واپس گھما کر ٹائروں کے ان نشانات پر ڈال دیا جو سڑک سے وہاں تک پہنچنے کے نتیجے میں وجود میں آئے تھے۔ ان لوگوں نے اپنے حساب سے بس اتنا انتظار کیا تھا جتنا ضروری تھا، پھر ان میں اضطراب پھیلنا شروع ہو گیا۔ ویرا پہلے دن ہی سے ماروتی کو ناپسند کرتی تھی، اس لیے وہ میرے بارے میں زیادہ فکر مندی جتا رہی تھی۔ اس کا سیدھا سا نظریہ تھا کہ اگر کوئی دھوکے سے روی موہن کو اسپتال سے نکال کر لے گیا ہے تو اسے آسانی کے ساتھ روی کی واپسی پر آمادہ کرنا ممکن نہیں تھا۔ مجھے آدھے پون گھنٹے میں ماروتی کو تسلی تشفیع دے کر واپس چل دینا چاہیے تھا۔ جب اس کے اندازوں کے مطابق میری واپسی نہیں ہوئی تو اس نے اسپتال فون کر کے خالص امریکی لہجے اور انگریزی میں روی کے بارے میں سوال کرنے شروع کیے۔ اس کا حربہ کامیاب رہا۔ اس کے مخاطب نے مرعوب ہو کر اسے ضرورت سے زیادہ وقت دیا اور آخر کار ویرا کی اس خاتون سے بات ہو گئی جو اسپتال میں مجھ سے ٹکرائی تھی۔ وہاں سے میری اور ماروتی کی واپسی کی اطلاع نے اس کی تشویش میں اضافہ کر دیا۔ 1 گھنٹے بعد میرے لیے ماروتی کا فون آیا تو ان کی پریشانی مزید بڑھ گئی۔ روی کے بارے میں کوئی خیر خبر لینے کے لیے ماروتی کو میری تلاش تھی۔ ان حالات میں ہر ایک کا فکر مند ہونا فطری تھا۔ اسپتال سے ہم ایک ساتھ روانہ ہوئے۔ ماروتی اپنے گھر میں موجود تھی تو پھر میں کہاں تھا؟ وہ تینوں اپنے طور پر میری تلاش کی کوئی مہم شروع کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھے۔ کسی پیش رفت کا آسان ترین ذریعہ اول خان بن سکتا تھا۔ غزالہ نے اس سے بات کی اور وہ فوراً ہی ہمارے گھر دوڑا چلا آیا۔ اس نے دوسرے ذرائع آزمانے کے ساتھ کلفٹن کے متعلقہ تھانے کو بھی براہ راست اعتماد میں لے لیا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ کچھ دیر بعد میری گاڑی کا سراغ مل گیا۔ وہاں کچی زمین پر پائے جانے والے ٹائروں کے بے ترتیب نشانات اور ابتری کی دوسری علامات سے یہ معلوم ہو گیا کہ وہاں کوئی سنگین گڑبڑ ہوئی تھی، لیکن اس کو کوئی گواہ تھا نہ مزید سراغ۔
मारुति से मिलने के लिए अस्पताल जाते जाते मैंने अपने साथियों को किसी अचानक हमले वगैरह से होशियार रहने की जो हदायत की थी उसने उन्हें आसाबी तनाव में मुब्तला किया हुआ था। वो घर में रहकर खुद को गैर महफूज महसूस कर रहे थे और मैं बाहर जाकर किसी नामालूम खतरे से दो चार हो चुका था। मैं काफी ताखीर से घर वापस पहुंचा तो वहां शदीद अफरा तफरी और हरास की फिजा पाई जा रही थी। मैंने वापसी से पहले अपना हुलिया बड़ी हद तक दुरुस्त कर लिया था, लेकिन मेरी हेत का जायद देखकर सबको अंदाजा हो गया कि मैं खासे नखुशगवार हालात से गुजरने के बाद घर वापस पहुंच सका था। मैं इनके मुसर्रत अमेज रद्दअमल, हमदर्दाना निगाहों और तहय्युर ज़दा फिक्रों को नज़रअंदाज करता हुआ सीधा अपने कमरे की तरफ गया तो किसी ने मुझे रोकने या मेरा पीछा करने की कोशिश नहीं की। गजाला कदरे तवक्कुफ के बाद कमरे में आई तो मैं नहाने की तैयारी में मसरूफ हो चुका था। अब खैरियत से तो हैं? बाहर से क्या हुलिया बनाकर वापस आए हैं? बाथरूम के बंद दरवाजे के पीछे से गजाला की सरगोशियाना आवाज उभरी। सिर्फ चेहरा बिगड़ा है, मैं हर टूट फूट से महफूज हूँ। मैंने उसे दिलासा दिया, मुझे आराम से नहाने दो, बाहर आकर सब कुछ बता दूंगा। इस मुकालमे के बाद गजाला ने भी दखल अंदाजी नहीं की और मैं गर्म पानी की तेज धारों में देर तक इत्मीनान से नहाता रहा। गर्म पानी के फरहत अंगेज लम्ब से मुझे अपनी चोटों के दर्द में हैरतनाक कमी महसूस हो रही थी। सर के फूले हुए अकबी हिस्से के दर्द में भी वक्त के साथ कमी आ रही थी। ताज़ा दम होकर मैंने लिबास तब्दील किया और इनकी महफिल में शामिल हो गया। मेरे वापस पहुंचते ही इनकी क्या सराइयों का सिलसिला रुक गया। तुम्हारी कार क्लिफ्टन से लावारिस खड़ी हुई मिली है, ये सब्ज़ कार तुम्हें कहाँ से मिल गई? सुल्तान शाह ने पूछा। अच्छा हुआ कि तुमने याद दिला दिया, इस कार को जल्द अज जल्द यहाँ से हटाकर कहीं छोड़ दो। ये गाड़ी रवि के कत्ल में मुलव्विस रही है। मैंने कहा। रवि को मार दिया गया? मेरे इंकशाफ ने इन सबको हैरान कर दिया। हाँ, मैंने सिगरेट सुलगाकर संजीदगी से जवाब दिया। शयाम की जुबानी रवि के जो एतराफात मेजर बख्शी तक पहुंचे थे उनके बाद ये होना ही था, मगर बख्शी को तो वक्त ही नहीं मिला। सुबह सवेरे उसने तुमसे फोन पर बात की, दिन चढ़े उसे याद माजी से निजात दिला दी गई। अव्वल खान ने हैरत से कहा, रवि के साथ जो कुछ हुआ आज दोपहर बल्कि दोपहर के बाद हुआ होगा। यह हमारी खाम ख्याली है। मैंने उसकी तस्दीक की। बख्शी हमारे चुंगल में आने से पहले किसी और को अपने एतमाद में ले चुका था। अब जो कुछ हो रहा है वो उसी नामालूम शख्स की कारस्तानी है। उसका नाम पर्दे में है। ठहरो, मैं सब्ज़कार का बंदोबस्त करके अभी आता हूँ। इसका यहाँ से हटाया जाना जरूरी है। यह कहकर अव्वल खान ने फौरी तौर पर ड्राइंग रूम छोड़ दिया। चाहे वो अपने किसी आदमी को इस काम पर मामूर करने का इरादा रखता था। तुम्हारा चेहरा बहुत बिगड़ा हुआ है, वीरा ने आजुर्दा आवाज में मुझसे पूछा। मालूम होता है आज तुम अपने दुश्मनों से बहुत ज्यादा पिटे हो। बस ये समझ लो कि मौत कान पर से गुजरी है। मैंने मुस्कुरा कर कहा, आज मैंने जिंदगी की कीमत पर दानिस्ता यह मार खाई है। इसके अजाले के लिए इन दोनों को आखिरकार अपनी जानों से हाथ धोने पड़ गए। मेरे साथ पेश आने वाले वाक़े के बारे में वो इब्तदाई इतला उनके लिए हौसला अफजा थी। अव्वल खान की वापसी तक मैं इधर उधर की बातें करता रहा। वो अपने चौकीदार को सब्ज गाड़ी से गुल खुलासी की जिम्मेदारी सौंप कर आया तो मैंने उनके सवालात से बचने के लिए अपनी कहानी छेड़ दी। तुमने मारुति के फोन पर अस्पताल जाकर बहुत बड़ी गलती की। अव्वल खान ने मुतासफाना अंदाज में जोर जोर से अपना सर झटकते हुए कहा। रवि के साथ गड़बड़ होने के बाद मामला वहीं खत्म नहीं हो सकता था। तुम्हें पहले ही इस खतरे का इदराक कर लेना चाहिए था। जो होना था हो गया। मैं वहां न जाता तो गाड़ी एक जगह रुक गई थी। अर्जुन और जैकब का सफाया हो जाने के बाद अब मास्टर का नाम हमारे सामने है। तुम यहाँ के मामला से बिल्कुल अलग रहोगे। अव्वल खान ने अपना फैसला सुना दिया। कल तुम तीनों के पासपोर्ट तैयार हो जाएंगे। परसों तुम तीनों लाहौर के लिए रवाना हो जाओगे। यहाँ के मामलात में खुद देखता रहूंगा। सूजे हुए जबड़ों के साथ परसों मेरी रवानगी नामुमकिन है। मैंने अपने चेहरे पर हाथ फेरते हुए कहा। वर्म और जख्मों की वजह से मैं आईने में खतरनाक बदमाश मालूम हो रहा हूँ। भारत में हर मुतजस्सिस निगाह मेरे चेहरे पर मरकूज रहेगी। मालूम नहीं हो रहा है बल्कि तुम वाकई बदमाश हो, वीरा ने मुस्कुरा कर मजाक में कहा। तुम्हारी मकारियों से शैतान भी पनाह मांगता है। जब वो तुम्हें थप्पड़ मार रहे थे तो सोच भी नहीं सके होंगे कि तुम अंगड़ाई लेकर अचानक आंखें खोलोगे और उन्हें पीस डालोगे। मेरा मतलब समझने की कोशिश करो, बात मजाक में मत डालो। अव्वल खान ने तारीफ की। तुम्हारी बात से मुझे इत्तेफाक है कि वर्म और जख्म मुंतमिल होने तक तुम्हें सफर मुलतवी कर देना चाहिए, लेकिन तुम इस दौरान में सिर्फ आराम करोगे, दूसरी सरगर्मियों से अलग थलग रहोगे। मुझे हैरत है कि ये मशवरा तुम दे रहे हो। बेकार रहना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। कोई बात याद आने पर अव्वल खान हंस पड़ा, फिर बताने लगा। STF में मैंने एक मरतबा सजा का यह तरीका राय किया था। हर शख्स अपनी जगह हद से ज्यादा मुस्तद हो गया था। जो कोई गलती करता उसे चंद रोज के लिए काम से हटाकर एक तरफ बिठा दिया जाता। सजा पाने वाले दो दिन में अपनी जिंदगी से बेजार हो गए। बाद में सीनियर स्टाफ की मुश्तरका सिफारिश पर इस सजा को मौकूफ करना पड़ा। अब तुम अपनी मौकूफ की हुई वही सजा मुझे सुना रहे हो। क्या मैं तुम्हें इतना काहल और बेफैज नजर आता हूँ? अव्वल खान मेरे हाथ पर हाथ मारकर खुशदिली से हंस पड़ा। तुमको अपनी सरगर्मियां महदूद कर देनी चाहिए। अब यही देख लो
कि हमने श्याम को मस्कीन और बेइज्जत समझकर नजरअंदाज कर दिया था, मगर उसकी मुखबरी की बिना पर बात कहां तक बढ़ चुकी है। तुम्हारे आज के मसाइल की पूरी जिम्मेदारी उसी के सर जाती है। उसका क्या बना? वीरा ने दिलचस्पी से पूछा। उसे तुम्हारी फोर्स के अमले ने अपनी तहवील में लिया हुआ था, वो खुद ही अपने अंजाम को पहुंच गया। अव्वल खान सोफी की पूछ से टेक लगाकर बोला। उसे मुफ्त की रोटियां खिलाने की बजाय वर्कशॉप में बेगार पर लगा दिया गया था। वहां वो जग पर चढ़े हुए एक ट्रक के नीचे घुसकर सफाई कर रहा था कि उसका पैर लगने से जग फिसल गया और पूरे ट्रक का वजन उसके सीने पर आ रहा। उसकी सारी पसलियां सुरमा हो गईं। उसने उसी वक्त दम तोड़ दिया। तुमने अभी तक उसकी मौत के बारे में कोई जिक्र नहीं किया था, सुल्तान शाह ने शिकवा किया। वो ऐसी अफसोसनाक मौत थी कि मैंने उसका जिक्र छेड़कर तुम्हारी तबीयतें खराब करना नहीं चाहिए। अब उसके करतूतों के नताज सामने आ रहे हैं तो मुझे भी उसकी मौत पर कोई अफसोस नहीं है। जिन मुजरमों को इंसान नजरअंदाज कर देते हैं, इनको कुदरत खुद सजा दे देती है। मैंने अपनी जेब से मोबाइल फोन निकालकर अव्वल खान की तरफ बढ़ा दिया। ये उस्ताद जैकब का मोबाइल है, इसकी मेमोरी पर मौजूद नंबर नोट करो। मुझे इन सब लोगों के नाम और पते दरकार हैं, इन्हीं में से कोई मास्टर हो सकता है। अव्वल खान ने मोबाइल फोन अपने हाथ में लेते ही उसके डायल पैड पर मुख्तलिफ बटन दबाकर स्क्रीन का जायजा लेते हुए कहा, यह काम मुश्किल मालूम होता है, इस पर तो बहुत से नंबर मौजूद हैं। इतनी बड़ी फहरिस्त के बारे में मालूमात जमा करना आसान काम नहीं होगा। मुझे मोबाइल के इस्तेमाल में ज्यादा महारत नहीं है, मगर मुझे इसके बारे में जो कुछ मालूम है, इसके मुताबिक तुम आखिरी मर्तबा मिलाया हुआ नंबर हर वक्त देख सकते हो। जरा कोशिश तो करो, वह नंबर मास्टर ही का होना चाहिए। मैंने कहा, तुम्हारा ख्याल दुरुस्त है। वीरा ने मेरी तायद की। मोबाइल पर मिलाया हुआ आखिरी फोन नंबर हर वक्त देखा जा सकता है। ये भी कोई मोबाइल नंबर ही है। अव्वल खान ने स्क्रीन पर देखकर ऐलान किया।